नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मन युक़ शुह नफ्सिही फ़उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कुर्रतु ऐनी बिका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम। अल्लाह सोने दी बेहद हम्द व सना अल्लाह दे प्यारे हबीब ते बेशुमार दरूद व सलाम तो बाद काबिल इज़्ज़त एहतराम मुअज़्ज़ज़ सामीन आई दे दरस तसव्वुफ़ दा मौजू नफ्स है। ये नफ्स मारा इंसान दे अंदर बहुत बड़ा शैतान और फिरौन यज़ीद है जिहड़ा इहनूं रब सोने तो दूर करदा है और मखलूक दी मुहब्बत च उलझाउंदा है, शैतान दा पुजारी बनाउंदा है। लज़्ज़ात शहवात माल मशहूरी कुर्सी शगल खलक दे विच फसाउंदा है। हालांकि अल्लाह सोने ने इंसान नूं अपने दीदार वास्ते पैदा किया, अपनी हजूरी वास्ते पैदा किया, लेकिन नफ्स मारा जिहड़ा इंसान दे अंदर है ये इंसान नूं इन्हां शैवां तो बाज रखदा है और इंसान दी मंजिल जिहड़ी खुद रब सोने फरमाया ला रब्बिका मुंतहा है, इंसान तेरी मंजिल तेरा रब है। रब सोने दी बारगाह तक पहुँचना और दीदे मौला हासिल करना इंसान दी महराज है और मकसद हयात है। इसे मकसद वास्ते अल्लाह सोने पैदा किया। खुद कुरान करीम च रब सोने फरमाया मैं जिन्हां इंसानां नूं अपने इरफान वास्ते पैदा किया ते ईमान दी रूह जिहड़ी वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह वो जुनूनी इश्क मौला है। और अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आख्या हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों दस दिओ अगर तुसीं अल्लाह नाल मुहब्बत करदे हो तो मेरी इत्तबा करो, अल्लाह सोना तुहाडे नाल मुहब्बत करेगा। और जुनूनी इश्क मौला ही है जिहड़ा इंसान नूं रब दी बारगाह तक ले जांदा है। बकौल इकबाल डॉक्टर रामा इकबाल फरमाते कि इश्क की एक जस्त ने कर दिया किस्सा तमाम इस ज़मीन व आसमां को बेकरार समझा था मैं। ये सच्चा इश्क मौला ही इंसान रब सोने दी बारगाह तक ले जांदा है। लेकिन इस राह च मासवा अल्लाह दे विचों सब तो बड़ी रुकावट इंसानी नफ्स उमारा है। नफ्स उमारा शैतान दी जाए क्या मेरी हर ख्वाहिश जिहड़ी शैतान दे आउण दा दरवाज़ा है। इंसान जब तक इस वास्ते अल्लाह दे प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया नफ्स ना जहाज जिहड़ा जहाद अकबर है कि इहनूं मेरियां ख्वाहिशां नूं खत्म किया जाए, इहदी मुखालफत की जाए और इन्हें दुरुस्त करने वास्ते अपने हवास की ज़हन की कल्ब की कड़ी निगरानी की जाए। कट खाण कट सौण कट मिलन कट बोलने की आदत बनाई जाए। कुरान और सुन्नत की रूह के मुताबिक अमल किया जाए। शैतानी बनाए नसाबों तो दूर हो जाए और जो अल्लाह सोने का मुकर्रर किया प्रोग्राम है कुरान और सुन्नत इत्ते अमल किया जाए। कुरान अल्लाह पाक का आखिरी पैगाम है नस्ल इंसानी जिहदे विच तमाम मसाइल का हल मौजूद है। इस वास्ते इंसान नूं चाहिए सही उलकीदा सच्चे उशाकाने मौला मुर्दा नफस जिंदा दिल उलमा और मशाइख की खिदमत हाजिर हो गए कुरान और सुन्नत दा इल्म हासिल करे, दी रूह के मुताबिक इत्ते अमल करे, अपने पीरो मुर्शिद को तौहीदी नूर निस्बत अपने दिल के अंदर इल्का करवाए और इन्हां अल्लाह वाले की बारगाह च हाजिर हो के इन्हां दी खिदमत सोहबत च बह के इन्हां कोई ना कासी फैज़ हासिल करे तो फिर अपने पीरो मुर्शिद की ज़ेर निगरानी मसनून रियाज तो मुजाहदात करे, मुराकबात करे, इसबाग कुर्ब इलाही करे ताकि वलायत की नेमत मिले। क्योंकि वलायत का बूआ खुला नबूवत का बंद हो चुका। साढ़े प्यारे नबी आखिरी नबी है। कुरान करीम अल्लाह सोने की आखिरी किताब है तो उम्मत मुहम्मदी आखिरी उम्मत है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो सारी दुनिया है इस प्रोग्राम आजमाइश है। इंसान के अंदर नफस का रखना भी आजमाइश है। लेकिन रब सोने की बचत वास्ते कामयाबियां वास्ते सारे प्रोग्राम कुरान पाक दसे ने। तो सारा इस्लाम जिहड़ा फतह उन्हीं है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा है। तो जो इंसान नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा करता तो कामयाब हो जाता, अपना मकसद हयात हासिल कर लेंदा। रसाला कुशैरिया के अंदर इमाम कुशैरी रहमतुल्लाह लिख देगा ज़ुन्नुन मिस्री रहमतुल्लाह ने फरमाया कि तवक्कुल ये है कि तू नफस दी तदबीर करना छड़ देवें
اور اپنی طاقت و قوت تو بیزاری کا اظہار کریں۔ بندہ توکل دی اس وقت طاقت رکھ سکتا ہے جدوں انہوں معلوم ہوئے کہ اللہ سونا ان دے کماں نوں جن دے وچ لگیا ہویا جاندا ہے اور دیکھدا ہے۔ اسی رسالہ کشیری لکھیا کہ حضرت ابو یعقوب نہر جوہری رحمۃ اللہ علیہ فرماؤندے نے کہ کمال حقیقت دے نال اللہ سونے تے توکل تاں وہی سگا جڑا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جبرائیل علیہ السلام نوں فرمایا سگا کہ مینوں تیری کوئی حاجت نہیں، جس لئے آپ نوں آگے سٹیا جا رہا سی۔ اس لئے کہ انہاں نفس تے اس ویلے اللہ سونے دے نال غائب سی، لہذا انہوں نے اللہ سونے دے نال کوئی ہور دکھائی ہی نہیں دندا سی انہوں نے۔ اسے رسالہ کشیری لکھیا کہ کسی شخص نے حضرت ذوالنون مصری رحمۃ اللہ سوال کیتا تو توکل کی ہے؟ آپ رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کہ سارے ماسوائی خداواں نوں اتار پھینکنا، یعنی اللہ تو علاوہ جنہیں خدا نے جالی، اور اسباب و ذرائع نوں توڑ ڈالنا۔ سائل نے عرض کیتا کہ ذرا اور وضاحت کر دے ہو، تو آپ نے فرمایا توکل یہ ہے کہ نفس کو نوں بندگی چ پا دتا جائے اور دل نوں رب سونے دے نال لگا دیتا جائے۔ اسے رسالہ کشیری لکھیا کہ حضرت ابن عطا رحمۃ اللہ علیہ فرماندے ہیں جس قدر بھی کسی دا دل تقوی تو قریب ہوئے گا اسے قدر انہوں یقین بھی حاصل ہوئے گا۔ اور تقوی دی اصل یہ ہے کہ انسان اللہ سونے دی منع کیتیاں ہوئیاں چیزاں تو الگ رہے، اور مناہی تو الگ رہنا دراصل خواہشات نفس تو الگ رہنا ہے۔ جس قدر کسی نے خواہشات نفس نو چھڑیا اسے قدر انہوں یقین حاصل ہویا۔ پیسے رسالہ کشیری لکھیا کہ مراقبہ ہر نیکی دی اصل ہے، اور انسان اس وقت تک اس مرتبے نہیں پہنچ سکتا جب تک پہلے اپنے نفس دا محاسبہ نہ کر لوے۔ یہ تمام اقوال آب ذر نہ لکھن والے ہیں، تو جہاں مختصر خلاصہ یہ ہے کہ انسان اپنے نفس دی کوئی بھی تدبیر نہ کرے، کدے بھی یہ کسی خواہش نو نہ منے، یہ کسی خواہش تے عمل نہ کرے، اپنے تمام معاملات اپنے رب سونے دے سپرد کر دے، اور ہمیشہ دھیان رکھے کہ میرا اللہ مینوں دیکھ رہا، اور ہر شے نوں جاندا اللہ سونا۔ اللہ سونا جویں کائنات دی ہر شے دیکھ رہا، ہر انسان نوں دیکھ رہا، مینوں بھی ہر ویلے دیکھ رہا، اور میرے ہر حال تو واقف ہے۔ تو سچا توکل اللہ سونا تو یہی ہے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام جو آگے سٹیا گیا تو جبرائیل علیہ السلام مدد دا آکھیا تو آپ نے فرمایا میں نے میرا اللہ کافی ہے، کیا جبرائیل تیری مدد دی میں نے کوئی لوڑ نہیں ہے۔ اس لئی کہ آپ نو محویت مولا دا کمال حاصل لی، اللہ سونا تو علاوہ ہور کسی آپ دا دھیان جاندہ ہی نہیں سکا۔ تو مزید یہ ہے کہ انسان جنہیں بھی ماسوا اللہ آیا، جعلی جھوٹے خدا آیا جنہیں نفس نے بنائے ہوئے نے، جہدے بارے قرآن کریم سے رب سونے فرمایا کہ حبیب تُس دیکھے نہیں لوگوں نے اپنا خواہش نو اپنا رب بنایا ہوا، سچے اللہ نے چھڑ کے غیر خدا بنایا۔ جب تک کہ غیر خدا جنہیں بھی نے انسان انہاں تو الگ نہیں ہوندا، انہاں دے پروگراماں طریقیاں تو الگ نہیں ہوندا، اور اسباب و ذرائع تو الگ نہیں ہوندا۔ مردہ بن کے ہر لمحہ اللہ سونے دے حضور حاضر نہیں رہندا، تو قلباً رب سونے طرف متوجہ نہیں رہندا، سر تو لے کے پیراں تائی تقدیر مولا ارادہ الہی فعل الہی نہیں بندا، اور نفس نو